औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम सुहेल खुर्रम फारूकी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हमारे मसाइल और उनका इनकलाबी हल। हमारा आज का प्रोग्राम 2022 की शजरकारी है। ये हमारा छोटा सा फार्म हाउस है। इसमें 2022 की शजरकारी में हमने तैयारी 2021 में शुरू की थी, जिसमें हमने नीम और बकैन के बहुत सारे पौधे तैयार किए थे और तकरीबन 7,500 पौधे थे, जिसमें से बहुत सारे पौधे गर्मी की शिद्दत की वजह से जल गए। बाकी पौधे हमने मदारिस और उनमें दे दिए। आज भी यूनिवर्सिटी के लिए हमारी तैयारी है कि BZU में यहाँ से पौधे जाएंगे। तो इस तरह हम ये यहाँ पे हमारी टीम है सारी, जिनसे हम आपका तारुफ कराएंगे। और बहुत सारे लोग आ नहीं सके, कुछ लोग हमारे टीम के अंजुमन शजरकारी के हैं। जैसा कि आपको प्रोग्राम में हमने बताया, 2017 से बाकायदा अंजुमन शजरकारी की बुनियाद रख के हम हर जगह पौधे लगा रहे हैं। इस साल इंशाल्लाह हम कब्रिस्तानों का भी व्लॉग बनाएंगे। पहले हम पौधे तो लगा रहे हैं, लेकिन हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि हम रिकॉर्डिंग करें। अब इंशाल्लाह ताला इसके अंदर हम करेंगे। अब लोग हमें, जब हम लोगों को देते हैं तो हम कहते हैं पहले घड़े कर लें, जितने घड़े करेंगे हम उतने पौधे। तालीमी इदारे हैं, गवर्नमेंट के दफातर हैं, थाने, पुलिस थाने हैं और इसी तरह दीगर जगहें हैं, घर हैं, तो उनके लिए हम शजरकारी के लिए यहाँ से पनीरी दे देते हैं अपनी बिसात के मुताबिक, जितने हम पौधे तैयार कर सकें। और ये भी मैं बात बता दूं कि ये कोई इतना बड़ा काम नहीं होता। मैंने और मेरे माली ने मिलके हमने 7,500 पौधे लगा लिए थे। ठीक है। इसमें व्लॉग की तैयारी में तो आपको पता ही है कि उमर सुहेल फारूकी साहब मेरे साथ-साथ होते हैं और शजरकारी के भी ये जनरल सेक्रेटरी हैं, संभालते हैं। और इसके अलावा अंजुमन शजरकारी के अंदर हमारे जो सदर हैं वो प्रोफ़ेसर अब्दुल सत्तार साहब, उन्होंने भी आना था लेकिन वो किसी मसरूफ़ियत की वजह से नहीं आ सके। और नायब सदर सीनियर नायब सदर हैं राव सरफराज साहब, उनकी शादी हुई है तो वो हनीमून पे गए हुए हैं। और कलीमुल्लाह साहब हैं, हमारे वो सेक्रेटरी इत्तलात और नशरियात के हैं। फिर इस तरह हम तारुफ़ कराएँगे आपका। उसैद नसर साहब अकाउंट में हैं और हमारे एक नए मेंबर हमारे साथ शामिल हुए, मिफ्ताहुल इस्लाम सिद्दीकी साहब। वो हमारे साथ इसमें बड़े जोश व खरोश से आज भी हमारे साथ हैं। इस तरह टीम के अंदर जो मुल्तान से हमारे लोग हैं, इसमें फार्म हाउस की मुख्तलिफ़ तस्वीर भी आप इसके अंदर देखेंगे। मुल्तान से जो और गिरदोनवा से हमारे साथ जो लोग इसके अंदर काम कर रहे हैं, मैंने बताया प्रोफ़ेसर अब्दुल सत्तार चौधरी साहब 82 साल की उम्र में बहुत ही जज़्बा रखते हैं और उन्होंने एक यानी सीज़न के अंदर 450 पौधे लगाए थे अकेले ने। तो इसी तरीके से हमारे वो सदर हैं और बाकी सब का मैंने आपको तारुफ़ कराया है इसमें। और दीगर जो लोग हैं उसके अंदर अली सुहेल है और उमैर हैं। राव सरफराज का मैंने आपको तारुफ़ करा दिया, सीनियर नायब सदर हैं। अज़हर साहब हैं और सुल्तान घी वाले हैं इसके अंदर उमैर, वो भी बड़े जोश व खरोश से हमारे मेंबर हैं। और थैलेसीमिया के जो अज़हर साहब का मैंने आपको बता दिया। सज्जाद खान लंगा साहब हैं, उन्होंने हमारी गली में काफ़ी माशाल्लाह पौधे लगाए। मलिक नसीर थईम साहब, आसिफ साहब हैं, जट साहब हैं और इसके अंदर नदीम फ़ारूकी हैं, नदीम मल्लाना साहब हैं, ये भी बड़े जज्बे से काम कर रहे हैं। राना अल्ताफ़ साहब और हसन हैं, हसन नदीम फ़ारूकी हैं, वो काम कर रहे हैं। ठीक है। इसके अलावा फ़ैसल साहब हैं, रफ़ीक मुमताज़ साहब जो गवर्नमेंट के अफ़सर हैं, अब अनकरीब रिटायर्ड होंगे, उन्होंने यहाँ पे काफ़ी हमारे से भी पहले का काम कर रहे हैं और बहुत जज़्बे वाले बंदे हैं रफ़ीक मुमताज़ साहब। मैडम रिज़वाना तबस्सुम दुरानी रेडियो पाकिस्तान पे होती हैं और वहाँ से हमारे प्रोग्राम और स्लोगन्स भी शाया करती हैं और वो करती हैं। इसमें असलम इकराम ज़ई साहब हैं, ये भी रिटायर्ड आदमी हैं और ये भी इसी तरीके से करते हैं। मोहसिन खोकर हैं, तुफ़ैल खान हैं और मैडम नजमा हैं फ़ाइन आर्ट डिपार्टमेंट से BZU से। ठीक है। मैडम शबाना, मैडम अलीज़ा, मैडम साइमा, मैडम इसी तरह यूनिवर्सिटी से बहुत सारे लोग हमारे साथ इसमें शामिल हैं। तो ये मुल्तान से लोग थे और फैसल हैं जो आर्मी में हैं और वो भी अपनी ज़मीनों पर इधर-उधर हमारे साथ शजरकारी के अंदर शामिल हैं। राजा शुएब हैं और इसी तरीके से जब हम और ज़्यादा शहरों का नाम लेते हैं तो लाहौर से हमारे साथ शाह महमूद ख़ान हैं और खालिद चौहान साहब हैं, फ़ाइन आर्ट डिपार्टमेंट से। मूसा शाह साहब हैं और इस्लामाबाद से हैं मियाँ सज्जाद चावन साहब, जो अपनी अंजुमन के तहत भी काम कर रहे हैं। और जनाब यूनुस ऐवान साहब हैं, राना अब्दुल वहीद साहब और राजा आबिद साहब, अतहर साहब, राजा फराज अब्बासी साहब, जो बड़े पैमाने पे वहाँ पे मरी वगैरह के गिरदोनवा में शजरकारी कर रहे हैं। ठीक है। फिर इसके अलावा जो इस्लामाबाद से ये हो गए
لاہور سے. پھر کراچی سے ہمارے ساتھ ایک بہت بڑی ٹیم کام کر رہی ہے جس میں ولید انصاری صاحب ہیں جو گلوبل گرین کے نام سے کام کر رہے ہیں اور وہ ملتان بھی تشریف لائے اور ان کا کام بہت بڑے پیمانے پہ ہے. اسی طرح خالد کامران، افتخار صاحب، اسامہ کامران، اذہان، ریحانہ مسعود صاحبہ، ادریس صدیقی اور معین عارف، نعیم علی وغیرہ یہ لوگ ہیں، سید وسیم نواز، عمیر. اندرون سندھ میں رفیق سومرو صاحب کا ذکر ضرور کرنا ہے. یہ اندرون سندھ میں بہت بڑے پیمانے پہ شجرکاری کر رہے ہیں رفیق سومرو صاحب. پھر اس کے علاوہ جو ہے بیرون ملک سے بھی ہمارے ساتھ لوگ ہیں. اور یہاں پہ جو میں ذکر اگر کروں امریکہ کا تو امریکہ میں وسیم بلوچ صاحب ہیں جو این جی او بھی چلا رہے ہیں اور شجرکاری کا کام بھی وہاں پہ بھی کرتے ہیں اور پوری دنیا کے اندر وہ کر رہے ہیں. عبداللہ یوسف ہیں اور سنی ہیں. اور اس کے علاوہ امریکہ میں سے یہ ہیں اور بھی کچھ لوگ ہیں. انگلینڈ سے افراہیم یوسف صاحب ہیں جو انگلینڈ کے اندر ایک مضافات کے علاقے میں رہتے ہیں، ہمارے عزیز بھی ہیں اور ان سے وہ بھی شجرکاری بڑی انگلینڈ سے کر رہے ہیں. کچھ اسکاٹ لینڈ سے لوگ ہیں. آسٹریلیا سے رئیس الدین صاحب، سعد، فراز، عمیر اور ایک ڈاکٹر صاحب ہیں ہمارے ملتان کے. اور کینیڈا میں بھی کافی لوگ ہیں جو شجرکاری کرتے ہیں. تو اس طرح یہ پوری دنیا سے انجمن شجرکاری ہے جو گلوبلائزیشن میں ہمارے ساتھ شامل ہے. تو آج ہم یہ فارم ہاؤس کے اوپر یہ ولاگ بنا رہے ہیں. اب ہم یہ شجرکاری اس کی کریں گے. یہ ارد گرد اس کا ماحول دیکھیں. یہاں پہ ہم جو بیج ہوتے ہیں ہمارے بکین کے، یہ 2 درخت جامن کے، اس سے ہم نے، اور میرے 1 درخت بکین کا تھا جس سے میں نے 7,500 پودے تیار کیے ہیں. تو لوگ بھی اس میں شامل ہوں. اب یہ موسم ہے پودے لگانے کا تو اس میں زیادہ سے زیادہ پودے لگائیں اور ہم بھی شامل ہیں. اور اسی طریقے سے اگر یہ صدقہ جاریہ ہے، بہت سارے مساجد کے اندر ہمارے لگائے ہوئے پودے درخت بن چکے ہیں. 2017 میں ہم نے جو شجرکاری شروع کی تھی، 2 سال کے اندر ہم جاتے ہیں، ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے. سراجنے کے پھل 1 سال بعد پھل دینا شروع کر دیتے ہیں. چرند پرند کھاتے ہیں، لوگ کھاتے ہیں، ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے. یہ آج میرے ساتھ فارم ہاؤس کے اوپر یہاں سے ہم نے BZU میں پودے شفٹ کرنے ہیں اور یہ لوگ جو ہماری ٹیم آئی ہے یہاں پہ، یہ جو ہمارے مصطفیٰ قریشی کے اسٹائل میں کھڑے ہوئے ہیں ہمارے مفتاح النعیم صدیقی صاحب ہیں اور یہ اب ہماری ٹیم کے نئے ممبر ہیں. لیکن انشاءاللہ یہ جلد ہی ہمارے یہاں پہ دوبارہ وہ ہوں گے سلیکشن. تو اس کے اندر یہ ایک اہم عہدے پر، انہیں بڑا شوق ہے شجرکاری کا اور میرے ساتھ اکثر فارم ہاؤس آتے رہتے ہیں. یہ اپنا تعارف خود کرائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سہیل خرم فاروقی صاحب ماشاءاللہ بہت خدمت انجام دے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں جزائے خیر دے. سنت نبی کو مکمل کرتے ہوئے یہ شجرکاری کے لیے کہ مہم میں جو ہے بہت زیادہ کام کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے اور ان کے جو لگائے ہوئے پودے شجر ہیں وہ پھلے پھولیں. اور یہ میرے اسکول کا طالب علم ہے کسور، یہ ہماری اس میں تعلیم بالغہ میں ہے، اس کو بڑا شوق ہے. یہ اپنے شوق سے، اور بھی بچے آنا چاہ رہے تھے، اس کا الگ ولاگ بنائیں گے. یہ میرے انجمن شجرکاری کے جنرل سیکرٹری ہیں اور یہ میرے ولاگز وغیرہ سارے عمر سہیل فاروقی صاحب ہیں اور یہ بتائیں گے کہ ہم. السلام علیکم، میرا نام سید عمر سہیل ہے اور ہم فارم ہاؤس پہ آئے ہیں آج پودے وغیرہ لگانے انشاءاللہ، اور جگہوں پہ جیسے جیسے ہمیں موقع ملے گا ہم لگائیں گے پورے پاکستان میں. اور یہ پھر پیچھے ہیں اسید نصر صاحب، یہ ہمارے فنانس سیکرٹری ہیں، CCA کر رہے ہیں. یہ لیں جی. السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ شجرکاری کا کام ہے، بہت مزہ آتا ہے اس میں، اچھا لگتا ہے. بس یہ کر رہے ہیں، انشاءاللہ آگے بھی کریں گے. ہمارے ودود صاحب یہ ہر کام کر لیتے ہیں ہمارا، تو یہ بڑے جذبے سے کرتے ہیں کام. جی میرا نام ودود ہے اور یہ باس کا کام ہے اور میں ادھر کھڑے دل کھول کے کہتا ہوں کہ بہت اچھا کام کرتے ہیں. بہت شکریہ سب کا جو جہاں جہاں شجرکاری میں کام کر رہے ہیں، جہاں جہاں کام کر رہے ہیں شجرکاری میں لوگ، میری دعائیں ان کے ساتھ ہیں. وہ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں اور زیادہ سے زیادہ پاکستان میں شجرکاری کریں. اللہ پاک آپ کو اجر دے گا. میں نے یہ گزارش کرنی ہے کہ میں بہت سارے لوگوں کا نام نہیں لے سکا، ایک تو معذرت ہے، اور دوسرے جن جن لوگوں کا ہم نے نام لیا ہے امریکہ، کینیڈا، آسٹریلیا، پورے پاکستان سے، لاہور سے، کراچی سے، وہ لوگ کام کرتے ہوئے اگر اپنی ویڈیو ہمیں شیئر کرنا چاہیں تو وہ ہم اپنے چینل سے چلائیں گے. تو گورنمنٹ کے ادارے ہیں یا کوئی ہمیں مشورہ دینا چاہے یا اپنی ویڈیو شیئر کرنا چاہے تو وہ ضرور کریں. آپ کا خیر اندیش سہیل خرم فاروقی، دعاؤں میں یاد رکھیں. میرا یہ ولاگ پسند آیا ہو تو اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.